जोर से बोलो। अजवफ याई और क्या पढ़ा था? अजवफ याई और उससे पहले पढ़ा था अजवफ वावी। ठीक है, अजवफ किसको बोलते हैं? अजवफ बोलते हैं जिसके आइन कलमे में हर्फ इल्लत हो। अगर वाव हो तो अजवफ वावी, और अगर या हो तो अजवफ याई। यह हमने आखिरी सबक ये पढ़ा है। उससे पहले जो हमने सही में कुछ अल्फाज पढ़े थे, बाब नसरा से, ज़राबा से, समिया फतहा से, जरा आप तारका की सारे लोग एक वजन में और एक आवाज में गर्दान करो, तशरीफ करो। तारका उसने छोड़ा, हवारा अगर बोलना होगा हम कल क्लास में आए थे तो कैसे बोलेंगे? नहनु हज़रना, हज़रना यौमल अम्सी नहीं बोलेंगे, सीधा अम्सी बोलेंगे। नहनु हज़रना अल-फ़स्ल अम्सी, कल हम क्लास में आए थे। खलक़, खलक़ पैदा करना, अल्लाह ने हर चीज पैदा की और हमने कुछ भी पैदा नहीं किया। अल्लाह ताला ने हर चीज पैदा की। खलक़ल्लाहु कुल्ल शै, हमने कुछ पैदा नहीं किया। वमा खलकना शै, और हमने कुछ भी पैदा नहीं किया। क्या आपने कुछ पैदा किया? कैसे बोलेंगे? हल खलकना शै। बोलूंगा मैंने कुछ भी पैदा नहीं किया। मा खलक़तु शै, पहले माजी में वहां लगेगा। तलबा, तलबा मैंने मुतालबा करना, तलबा उसके बाद काताबा, काताबा अगर कहना हो कि आप लोगों ने सबक लिखा, कैसे बोलेंगे? क्या आप लोगों ने सबक लिखा? क्या तुम लोगों ने सबक लिखा? हल कतबतुम दर्स, हल अंतुम भी लगाएंगे वो भी चलेगा। हल कतबतुम दर्स, क्या तुमने सबक लिखा? तो अगर बोला होगा मैंने सबक लिखा तो क्या बोलेंगे? जोर से बोलो, आवाज नहीं आ रही। हाँ, नाम नाम
नाम कतबना दर्स, हाँ हम लोगों ने सबक लिखा। अगर बोलना होगा मैंने सबक नहीं लिखा तो कैसे बोलेंगे? और अगर आप एक को पूछेंगे, वालेकुम, अगर आप एक मर्द को पूछ रहे हैं कि आपने सबक लिखा, जैसे टीचर होता है वो एक बच्चे को पूछता है क्या तुमने सबक लिखा? हल कतबता दर्स। वाजिबात, वाजिबात, वाजिबात बोलते हैं जिम्मेदारी। जिम्मेदारी, एक टीचर क्या जिम्मेदारी देता है बच्चे को? बेटा मैंने आज ये पढ़ाया है, कल लिख के लाना। तो वाजिबात, वाजिबात हो गया होमवर्क। तो क्या आपने होमवर्क लिखा? हल कतबतल वाजिबात। और घर का होमवर्क तो वाजिबातिल मंजिलिया, क्या आपने घरेलू काम किया? वही होता है जो टीचर उसको देता है, उसको थोड़ा बोलता है कपड़े धो के आना, वो करना, ये करना, उसको पढ़ाई के मुतालिक ही बोलता है। तो क्या आपने होमवर्क लिखा? हल कतबता वाजिबातिल मंजिलिया, हाँ मैंने होमवर्क लिखा। कैसे बोलेंगे? हाँ। क्या आपने खाना खाया? हल अकल करता, हाँ मैंने खाना खाया। क्या बोलेंगे? नाम अकल। क्या हामिद ने खाना खाया? हल अकल हामिदुन अत्ताम, हाँ हामिद ने खाना। नाम नाम अकल हामिदुन अत्ताम। जब हम किसी आदमी का नाम लगाएंगे ना, वहाँ वो थर्ड पर्सन को माना जाता है, यानी कि वहाँ पे जो सीगा लगेगा, जो लफ्ज लगेगा वो पहला वाला लगेगा, हुआ वाला हमेशा। जब हम वो गया, हल ज़हाबा फलान, हल ज़हाब, क्या हामिद गया? तो अब बोलेंगे हल ज़हाबा हामिदुन। क्या हामिद ने खाया? हल अकल हामिदुन। ये नहीं बोलेंगे अकलता या ती, नहीं, क्योंकि जब हम किसी आदमी का नाम लेते हैं वो एक किस्म का, वरना अगर नाम नहीं तो फिर बोलते आप बोलते आप या बोलते मैं, ऐसा नहीं है। जब हम किसी आदमी का नाम लेते हैं वो थर्ड पर्सन ही होता है, वहां पे जो सेगा लगाएंगे हम, या अगर मर्द हो तो हुआ, अगर मोनस हो तो। मिसाल के तौर पर हमको बोलना होगा क्या फातिमा सो गई, तो क्या बोलेंगे? हल फातिमा तो नामत या नामत फातिमा। ये दोनों, इसमें कुछ फर्क नहीं, पहले नाम आ जाएगा वो भी सही है, पहले नाम आ जाएगा वो भी सही। तो क्या, हाँ, तो फर्क क्या रहेगा? अगर इसम आ गया तो जुमला इसमिया, फेल आ गया तो जुमला फेलिया, तो बाकी कुछ फर्क नहीं पड़ेगा सेंटेंस में। क्या फातिमा सो गई, तो क्या बोलेंगे? हल फातिमा तो नामत, इस तरीके से बोले। क्या बोल? हाँ। क्या साजिद बैठ गया? हल साजिदुन जलसा यजलिसु, कैसे? माजी की बात, क्या हामिद बैठा? कल हल हामिदुन जलसा। क्या राशिद मस्जिद से लौटा? हल रजा हामिदुन मिनल मस्जिद, क्या हामिद मस्जिद से लौटा? बिल्कुल सही। क्या अल्लाह ताला ने माफ कर दिया? माफ, माजी, माजी। हल गफर अल्लाहु ज़ुनूब, क्या अल्लाह ताला ने माफ कर दिया? नाम ज़ुनूबा, नाम गफर अल्लाहु ज़ुनूबा, अल्लाह ताला ने गुनाहों को। क्या आपने कपड़े धोए? हल गसलता। अगर इसी में अब गाना लाना होगा वो कैसे लाएंगे? मतलब आप बोल रहे थे, क्या आपने धोए थे, है ना? हाँ। हल कुंता गसलता, जिस तरीके से गसलता बोला है कुंता बोलेंगे। आप जलासा से आप सब लोग तशरीफ करो।
هو جلس وما جلس وما جلستا هم جلسوا هن جلسنا أنت جلست أنت جلست أنتما جلستما أنتما جلستما أنتم جلستم أنتن جلستن أنا جلست نحن جلسنا. हाँ, उसके बाद आप करो ज़रबा मारना. ضرب هي ضربت ما ضربوا هن ضربن أنت ضربت أنت ضربت أنتما ضربتما أنتما ضربتما أنتم ضربتم أنتن ضربتن أنا ضربت हाँ, सबरा. وصبر هي صبرت ما صبر ما صبرت هم صبروا هن صبرن أنت صبرت أنت صبرت أنتما صبرتما أنتما صبرتما أنتم صبرتم أنتن صبرتن أنا صبرت نحن صبرنا. ज़रबा मारना. هو ضرب هي ضربت هما ضربا هما ضربتا هم ضربوا هن ضربن أنت ضربت أنت ضربت أنتما ضربتما أنتما ضربتما أنتم ضربتم أنتن ضربتن أنا ضربت نحن ضربنا. ظلم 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 करना. هي ظلمت هما ظلما هما ظلمتا هم ظلموا هن ظلمن أنت ظلمت أنت ظلمت أنتما ظلمتما أنتما ظلمتما أنتم ظلمتم أنتن ظلمتن أنا ظلمت نحن ظلمنا. उसके बाद आरफा या आरिफो के माने पहचानना. عرفت هي عرفت هما عرفا هما عرفتا هم عرفوا هن عرفن أنت عرفت أنت عرفت أنتما عرفتما أنتما عرفتما أنتم عرفتم أنتن عرفتن أنا عرفت نحن عرفنا. पता नहीं ऐसे बोलते हैं, मशहूर है, पता नहीं ये हदीस में है. मन आरफा नफ्सहु फकद आरफा रब्बहु. जो अपने आप को पहचानता है वही खुदा को, उसने खुदा को पहचाना. कहते ये हदीस नहीं. हाँ, तभी मैंने बोला था पहले से ही, लगता भी नहीं है ये हदीस है. तो मन आरफा नफ्सहु, जो अपने आप को पहचानेगा. वैसे अपने आप को पहचानना भी बड़ी बात है कि मेरी हकीकत क्या है. जब आदमी इस पर गौर करेगा मेरा एंड क्या है, अंजाम क्या है, तो बात तो ठीक है, लेकिन जरूरी नहीं कि हर सही बात हदीस हो. ये तो कहीं नहीं हो सकता. हर सही बात का हदीस होना जरूरी. हदीस तो सही है, बात भी सही है और वो मफहूम सब सही, लेकिन हर सही बात का हदीस होना जरूरी नहीं. मन आरफा आया है, मन आरफा नफ्स, अपने आप को पहचानना, अपने मेरी हकीकत क्या है. तो वहां पे आया आरफा. तो कादाबा जब वो झूठ बोल रहा. आगे उससे पढ़ो. कादाबा أنت كذبت أنت كذبت أنتما كذبتما أنتما كذبتما أنتم كذبتم أنتن كذبتن أنا كذبت نحن كذبنا. أنا ما كذبت. أنا لا كذبتني. أنا ما كذبت. أنا لا أكذب. أنا لا أكذب. मैं झूठ नहीं बोलता. أنا لا أكذب. वला अक्ज़िबु क़त्तु, और ना कभी बोलूंगा. أنا لا أكذب. कसबा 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 कमाना. وكسب هما كسبا هما كسبتا هم كسبوا هن كسبنا أنت كسبت أنت كسبت أنتما كسبتما أنتما كسبتما أنتم كسبتم أنتن كسبتن أنا كسبت نحن كسبنا. लेकिन ये भी आ गया माजी मफ्तूहुल आइन है ना. अब देखो यहाँ से रहीमा, रहीमा उसने रहम किया. هم رحموا هن رحمنا أنت رحمت أنت رحمت أنتما رحمتما أنتما رحمتما أنتم رحمتم أنتن رحمتن
रग़िबा रग़िब, हाँ, रग़िबना के मतलब क्या होता है? किसी चीज में रगबत दिखाना, ख्वाहिश दिखाना, दिलचस्पी दिखाना। रकीबा सवार होना, हम गाड़ी में सवार हो गए। रकीबना सैयारा, वैसे बस है ना, बस उसको बोलते हैं हाफिला। रकीबना हाफिला, हाँ, मैं कभी भी जहाज पे अभी तक सवार नहीं हुआ। वैसे ख्वाहिश तो है लेकिन अभी सवार मैं जहाज पे सवार नहीं हुआ। क्या बोलते हैं? अना मा रकिब्तु ताइरता हत्ता लान, अभी तक हत्ता लान, हाँ। या अब आप कत्तु भी बोलेंगे तो वो भी चलेगा। अना मा रकिब्तु ताइरता हत्ता लान, अभी तक मैं जहाज पे सवार नहीं हुआ। अलबत्ता ख्वाहिश है, ख्वाहिश तो वलाकिन अरगब, वलाकिन अरगबु अन अरकबा अत्ताइरता इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। रगीबा से जब अगर सिला आन लगाएंगे तो उसे होगा दूर होना किसी चीज से। रगीबा आन, रगीबा आन सुनना। हाँ बिल्कुल। रगीबा के बाद जब देखो, एक दो तरह का अन होता है, दो तरह का अन होता है। एक होता है जैसे मिसाल के तौर पर उरीदु अन आकुला, उरीदु अन, एक है जैसे उरीदु अन अज़हबा इलल मदरसा, मैं स्कूल जाना चाहता हूँ। लेकिन एक है अन, ये कौन सा अन? वो ये इसके जब रगीब के बाद होगा ना, या जैसे कुरान में भी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, तो वहाँ पे भी है तुम्हारी माल और तुम्हारा औलाद तुमको अल्लाह के जिक्र से दूर न कर दे, दूर कर वो आपको हलाकत में न डाले। तो ये है अन, आइन से। तो अगर रगीबा के बाद फी हो, इसका मतलब है उसमें रगबत दिखाना। रगीब तो फिर ताम, मुझे खाना खाने में रगबत। हाँ, मिसाल के तौर पर कोई ऐसी चीज़ हो जिसके बारे में मिसाल के तौर पर रगीब तो अन हफलतुल म्यूजिक, मुझे म्यूजिक प्रोग्राम जो है वो पसंद नहीं है, वहाँ पे आएगा अन, इसका मतलब है वहाँ उस चीज़ से दूर होना। ला अरगबु अन हफलतुल मौसीकी, मुझे मौसीकी का जो प्रोग्राम है वो पसंद, वहाँ मतलब ये नहीं होगा कि मुझे उसमें ख्वाहिश है। जहाँ अन आ जाएगा उसका मतलब है वहाँ दूर होना है। हाँ, तो क्या बोला था? तो चलो यहाँ तक हो गया। हम जो इससे पहली वाली क्लास थी वहाँ हमने पढ़ा था अजवफ। क्या पढ़ा था? अजवफ हमारे पास दो तरह के होंगे। कितने तरह के होंगे? अजवफ वावी होगा या अजवफ याई होगा। इसमें और भी तफसील है लेकिन फिलहाल आप इतनी सारी समझो, ज़्यादा इसी तरीके से इस्तेमाल होगा। अजवफ या तो ये याई होगा या वावी होगा। ये क्या है? ये वाला, ये है वावी। और ये क्या है? वावी का मतलब है कि वहां अजवफ जिसका आइन कलमे में हर्फ इल्लत हो, अलिफ कभी नहीं आएगा, अलिफ नहीं, जब वो आएगा तो वह हमजा बन जाएगा। हाँ, वाव होगा
ये या होगा, फिर वो वाव और या अलिफ में चेंज हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा अलिफ में, लेकिन अलिफ नहीं आता, मादे में अलिफ नहीं आएगा, क्योंकि हमें 3 हर्फ चाहिए। अगर अलिफ आ जाएगा तो वो असल में फिर हमजा बन जाएगा, जब उस पर हरकत लग जाएगी तो वो महमूज बन जाएगा, जैसे मिसाल के तौर पर साला, साला ये हमजा बन गया। जब भी अजवफ होगा तो वहां पे आपको 2 हर्फ मिलेंगे, या तो वाव मिलेगा या। लेकिन अजीब बात है, जब दोनों मिलेंगे तो वो अलिफ की शक्ल में मिलेंगी, और अलिफ खुद नहीं होगा। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? अलिफ जब भी अजवफ में आएगा तो वो अपना नहीं होगा, यानी मादे का नहीं होगा। मादे का जब वो अलिफ आएगा तो वो क्या होगा? हमजा होगा, साला। जब वाव आएगा या आएगा तो वाव और या भी खुद अपनी शक्ल में नहीं होंगे, दिखेंगे वो किसकी शक्ल में दिखेंगे? अलिफ की शक्ल में दिखेंगे। अब देखो, यहां से यहां तक इसमें अलग कायदा हुआ है, और वहां से आगे जहां से मैंने दूसरी निशान लगाया है वहां से दूसरा कायदा। काल असल में पहले भी बोला था, काल असल में क्या था? कवाला। कवाला वाव मुतहरिक मा कबल, यानी वाव मुतहरिक, वाव पर हरकत है और उससे पहले, तो यह कायदा है, अगर वाव पर कोई भी हरकत हो, चाहे वो जेर ही क्यों ना हो या जम्मा ही क्यों, अगर उससे पहले जबर होगा तो उस वाव और या को बदल देते हैं अलिफ से, तो ये क्या बन जाएगा? और इसी तरीके से जो आपको दिखा रहा है बात, वो क्या है असल में? तो भाई या मुतहरिक मा कबल मफ्तू है तो क्या बन गया? यहां तक आपको समझ में आ गया। तो यहां से फिर यहां तक सेम एक ही तरह की तब्दीली, क़ाला क़ालत, क़ाला क़ालता क़ालू, तो फिर इसके बाद क्या है? मैं करता हूं इस तरीके से, क़ाला क़ाला क़ालू क़ालत क़ालता, फिर कुलना, और आप क़ाला क़ालत क़ाला क़ालता क़ालू कुलना। देखो यहां से फिर यहां से आपको दूसरी तब्दीली इसमें आ जाएगी। वो किस तरीके से, वो आपको एक बार फिर से मैं दिखाता हूं। आपको मैंने एक बार पहले दिखाया था। कुलना को अगर हमें देखना होगा कि इसमें तब्दीली कैसे हुई, तो क्या हम करेंगे? सबसे पहले जरा बोलो ना, हमें सबसे पहले किसी भी लफ्ज में तब्दीली देखने के लिए क्या करना होता है? उसको जो उस बाब का लफ्ज है उस वजन पर ले जाना होता है। तो काला किस बाब से है? नसरा के वजन पर ले जाना है। तो हमें यहाँ पे कौन सा सीगा लगाना है? बोलो नसरना। हो गया नसरना। अब बोलो नसरना, तो अब हमें कुलना को इसके नीचे लिखना है, वो क्या बन जाएगा? जरा बोलो कवलना बन गया। अब देखो काफ नून के साथ मिल रहा है, वाव स्वाद के साथ, और रा पे भी जज़म, लाम पे भी जज़म, नून पर फतहा, नून पर फतहा, तो मिल बन गया ये कवलना। क्या बन गया? बन गया। अब देखो, अब वो जो काला वाला कायदा शुरू में समझाया था, अब वो यहाँ पर भी होगा। वाव मुतहरिक है, वाव मुतहरिक है, उससे पहले फतहा, तो क्या हो जाएगा? ये क्या बन गया? ये कौलना। तो अलिफ ऐसा लफ्ज है, अजीब व गरीब है ये। अलिफ हमेशा ऐसा लफ्ज है जो हरकत न होने की वजह से साकिन है। इस पर को अभी हरकत है, जबर जेर पेश है। तो देखो ये है हमारा बा, यहाँ ये आई, हम इसको बोलते हैं यहाँ पर आइन साकिन है, मगर कब? जब इसके ऊपर जज़म लगा है। लेकिन ये हमारा अच्छे से अल्हम्दुलिल्लाह। और ठीक, और ठीक।
لیکن یہ ہمارا ایسا حرف ہے کہ جو ہمیں حرکت نہ ہونے کی وجہ سے ساکن ہے. دیکھو یہاں اگر ہم لام لگائیں گے کیا بن گیا؟ یہ لام ساکن ہے نا. لیکن یہ الف ہے حرکت نہ ہونے کی وجہ سے ساکن. الف بتاؤ الف ساکن ہے یہاں پہ؟ الف ساکن ہے نا. ساکن مطلب یہ ہے کہ اس پر کوئی حرکت نہیں ہے, ہمیشہ حرکت سے خالی. اگر اس پر زبر ہم لگا دیں گے تو یہ حمزہ بن جائے گا, اب یہ ساکن ہی ہے. تو یہاں پہ دو ساکن مل گئے, اجتماعی ساکن, دو ساکن مل گئے. جی کہاں کہاں؟ الف اور لام. تو عربی زبان میں آخر سے پہلے, آخر میں تو آ سکتے ہیں دو ساکن, لیکن آخر سے پہلے نہیں آ سکتے. دو, جیسے ہم بولتے ہیں نا فکر, ذکر, فکر, وہاں پہ فجر, فجر بولتے ہیں, عصر. عصر بولتے ہیں. لیکن اس سے پہلے اتنی مثالیں آپ کو یاد ہیں, اتنی مثالیں تو مجھے بھی یاد نہیں. ماشاءاللہ یہ تو اچھی بات ہے, آپ کی وجہ سے ہمیں بھی پھر ہیلپ ملتی ہے بولنے میں. کبھی کبھی بول بھی جاتا ہے, آپ پہلے سے بول دیا گا. تو کیا کہنے کا مطلب تھا؟ ہاں, تو دو ساکن شروع لفظ میں نہیں آتے, جب بھی آتے ہیں تو وہ کہاں آتے ہیں؟ اینڈ میں آ سکتے, وہ بھی وقف کی صورت میں. جیسے فی لوح محفوظ, تو واو پہلے سے ساکن ہے, ہم نے زوئی کو ساکن بنا دیا. ساکن نہیں ہوتا ہے, وہ وقف کی وجہ سے بن جاتا ہے. تو الف بھی ساکن, لام بھی ساکن ہے, اجتماعی ساکنین ہوا. تو اب بولو کیا گرے گا؟ ہمیشہ میں نے پہلے بولا حرف علت ہی گرے گا, صحیح حرف کبھی نہیں گرتے. تو کیا بن جائے گا یہ؟ اب بولو ہم نے اس کو بنا دیا جی قلنا, کیا بن گیا یہ؟ قلنا. تو پھر اس کو ضمہ دے دیا, کیوں دے دیا؟ تاکہ واو پتا چلے یہاں پر واو حذف ہوا ہے, تو بن گیا یہ. پھر یہاں سے آگے سارے جتنے بھی الفاظ ہیں یہ ایک ہی طرح کی تبدیلی ہوگی. قلنا, قلتا, قلتی, قلتما, قلتنا, قلتو, قلنا. اب یہاں ایک ہی طرح کی تبدیلی سمجھ میں آ گئی؟ آئیے سمجھ. اب ذرا آپ اس لفظ سے تشریح کرو. تابا, توبہ کرنا. جسے میں بولنا میں توبہ کیا, انا تبت. اب میں توبہ نہیں کیا, تم لوگوں نے توبہ کر دیا. تم لوگوں نے توبہ کیا ہے نا. اگر تم نے توبہ نہیں کیا ما تم. اس کے بعد ہے دام, دام ہمیشہ رہنا. ہاں نہر بول, قرآن میں ہے یہ, سورہ کہف میں, سورہ مریم میں ہے. ما دمت حیا, ما دم, جب تک میں زندہ رہوں گا, جب تک میں. یہاں ما جو ہے ما نافیہ نہیں ہے, ما موصولہ ہے. ما دمت جب تک رہنے کے معنی ہے نا. داما میں نے ہے ہمیشہ رہنا. ہاں, ما دمت حیا, جب تک میں زندہ رہوں گا. دیکھو وہاں کیسا ہے, یہ آپ لفظ سنتے ہوں گے بار بار سنتے ہوں گے, یہ بار بار سنتے ہیں. زارا, زیارت کرنا, دیکھنا کسی کو. زارا کے معنی ہے دیکھنا. تو اب اس چیز ذرا تصریف کرو. میں نے مدینہ منورہ کو دیکھا, اس کی زیارت کی. کیا بولیں گے؟ زورت المدینہ المنورہ, زورت المدینہ الطیبہ. صحیح. زورتو میں نے دیکھنا, تو میں نے مسجد کو دیکھا. زورت المسجد, زرتم المقابر,
حتی دیکھو میں نے کیا بولا کتنی مثال ہے حتی زرتم المقابر دیکھو قرآن کی مثال حتی زرتم دیکھو اگر آپ کو تعلیل نہیں آئے گی تبدیلی نہیں آئے گی سچ بولنا اس لفظ کا معنی آپ کو گہرائی میں جو اب پتہ چلے نا اب مثال کے ذریعے ایسے ترجمے سے پتہ چلے گا نہیں اس میں ایک الگ طرح کی حلاوت الگ طرح کی مٹھاس الگ طرح کی جب آپ کو پتہ چلے گا یہ لفظ کیا ہے اس کا مادہ کیا ہے الگ ہی اس میں ایک الگ ہی سکون ملتا ہے زارا حتی زرتم بڑے قبر مقابر بڑے قاف سے اور یہ والا قبر نہیں قبر مقابر روٹ ورڈ ہی ہے قبر ہاں مقبرتن یا مقبرن جمع مقابر اس کے معنی ہے قبر کی جگہ تو زارا میں نے یونیورسٹی کشمیر یونیورسٹی کو دیکھا الجامعۃ الکشمیریہ یا جامعۃ الکشمیر میں نے کشمیر کی یونیورسٹی کو دیکھا اچھا اس کے بعد زارا اب یاد رہا آپ کو اس کو کیسے کریں گے تصریف اس کے بعد ہے صوم صوم کے معنی روزہ رکھا انت صمت انت صمت انتما صمتما انتما صمتما انتم صمتم انتم صمتم انا صمت انا صمنا ہم سب لوگوں نے روزہ رکھا آج ہم سب لوگوں نے روزہ رکھا نحن صمنا اليوم آج ہم سب لوگوں نے روزہ رکھا اس کی بھی کوئی مثال دے دو قرآن سے اس کی بھی کوئی مثال اچھا اس کے بعد ہاں ماشاء اللہ آگے چلو عادہ میں ابھی مدرسے سے لوٹا ابھی جیسے ابھی گھر آدمی پوچھتا ہے کام کو دے جاؤ یہ کام الان عدت من المدرسہ یا ابھی میں کام سے پہنچا کیا میں ابھی کام سے لوٹا تو عدت من المدرسہ عدت من العمل عدت لام ہے میں نے ملامت کرنا ہاں میں نے ملامت میں نے برا بلا کہنا میں نے آپ کو برا بلا نہیں کہا انا معلومتک اگر بولوں گا ان سب عورتوں نے ملامت کی آپ کی تو کیسے بولیں گے لمنک ان عورتوں نے آپ کی برائی کی تو چلو اتنا جو یہ اجوف واوی ہے اس کا میں نے آپ کو طریقہ بھی بتا دیا اور الفاظ کے ذریعے اس کی پریکٹس بھی کرا دی اب یہ ہے اجوف یہ تھا اجوف واوی اس کو بولتے ہیں کہ بیچ میں عین کلمے میں حرف علت ہو اور وہ کیا ہو واو اور اجوف یائی کہ جس میں عین کلمے میں حرف علت ہو اور وہ ہو یا تو اب جس طریقے سے آپ نے یہاں پہ شروع میں 5 صیغوں میں دیکھا کہ ایک ہی طرح کی تبدیلی ہوئی ہے اسی طریقے سے یہاں پر بھی شروع کے 5 صیغوں میں با جیسے میں نے آپ کو دکھایا تھا ابھی با اصل میں کیا تھا بایا کیا تھا تو پھر کیا ہو گیا با اصل میں کیا تھا بایا تو یہاں پر بھی یا متحرک ہے یہاں پر زبر ہے یہاں پر ہے نا چاہے زیر ہو یا کچھ
اس سے پہلے فتح ہے تو بن گیا یہ با. یہ قاعدہ ہے جب بھی واو یا اگر وہ متحرک ہو چاہے زبر ہو زیر ہو پیش اگر اس سے پہلے فتحہ ہو تو وہاں پر یا تبدیل ہو جاتا ہے کس میں الف میں تو بن گئے باع باع باعو باعت باعتا. اب دیکھو یہ اس کے بعد بنا ہے بینا. کیا بنا ہے بینا؟ کیسے بنا پہلے بولو صیغہ کون سا ہے جمع مؤنث باب کس سے ہے ضرب. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو بینا ہمارا لفظ ہے اگر ہم نے اس کو پہچاننا ہے جیسے ایک دکاندار ہو تو اس کو پہچاننا ہوتا ہے کہ یہ کتنا kg ہے تو کیا رکھتا ہے اس کو ترازو میں رکھتا ہے. پھر یہاں سے ایک بٹا رکھتا ہے 1 kg 2 kg کا پھر اس کے ذریعے وزن کرتا ہے. تو اب ہمیں اس لفظ کا وزن کرنا ہے تو ہمیں لکھنا ہے یہاں پر ضربنا ہونا ضربنا. کیا لکھنا ہے ہم کا ہونا ضرب. اب ہمیں یہ جو ابھی لفظ ہے بینا ہمیں اس کو اس کے وزن پر لانا ہے تو کیا لکھیں گے ہم نے کیا لکھیں گے بیانہ. کیا لکھیں گے اب یہاں پر جو قاعدہ ہوا وہ پہلے جاری کریں گے. تو یا متحرک ہے اس سے پہلے فتحہ ہے تو بدل دو الف سے تو کیا بن جائے گا ابھی بولا تھا الف ہمیشہ ساکن تو 2 ساکن ہو گئے اجتماعی ساکن ہو گیا الف بھی ساکن اور عین بھی. تو جب 2 ساکن بیچ میں آ جائے بیچ میں آ جائے لفظ کے ایسا عربی میں نہیں ہوتا ہے تو کیا ہو جائے گا ایک الف یہاں پر گر جائے گا. اجتماعی ساکنین جو ہے وہ جائز نہیں تو یہاں پر کیا گر جائے گا کیا بن جائے گا بن گیا بانا. کیا بن گیا پھر یہ جو فتحہ ہے اس کو تبدیل کر دیا کس سے کسرہ سے. کیوں کر دیا کسرہ سے تاکہ یہ بتائے یہاں پر کسرہ اور یا کے اندر آپس میں مناسبت رشتہ داری ہے. تو یہ بتائے کہ یہاں پر جو زیر ہے یہ بتائے گی یہاں پر میرا ایک دوست جو ہے رشتہ داری ہمارا ایک آدمی ہے وہ یہاں پہ غائب ہے اسی وجہ سے اس کو بتا دیا بانا سے دینا. اور باقی والے سیغوں میں بینا تمام سیغوں میں اب یہاں سے آگے پہلے یہ والا قاعدہ قال والا الف والا قاعدہ پھر اس کے بعد اس طریقے سے تبدیل کریں گے. اب ذرا اس کی تصریف آپ کمپلیٹ کرو. أنت بيرت أنت بيرتي أنتما بيرتما أنتما بيرتما أنتم بيرتم أنتن بيرتن أنا بيرتن نحن بينا. اب دیکھو اب اس غاب کے معنی ہوتا ہے غائب ہونا. اب ذرا آپ اسی طریقے سے جس طریقے سے آپ نے پڑھا با یہاں پر بھی جو بیچ میں حرف علت ہے وہ ہے یا غاب یغیب یہ بھی اجوف یائی ہے. اسی پیٹرن پر اس کی تصریف کرو. غاب هي غابت هما غابا هما غابتا هم غابوا هن غبن أنت غبت أنت غبت أنتما غبتما أنتما غبتما أنتم غبتم أنتن غبتن أنا غبت نحن غبنا. کیا آپ سب غائب تھے کل آپ کلاس سے غائب تھے حل غبتم امس. تو یہاں پر گوب تو نہیں بولیں گے یا بولیں گے غائب تو نہیں بولیں گے کیا بولیں گے حل غبتم. کیا آپ کل کلاس سے غائب تھے حل غبتم امس حل غبتم الامس. آئینہ نہیں لا سکتے آئینہ کیسے لائیں گے وہ بھی بول سکتے لیکن وہ الگ طریقے سے آئے گا اس طریقے سے نہیں آئے گا وہ الگ سینٹنس بنے گا. اس تعلیل والا جو ہم نے پڑھا اس طریقے سے نہیں بنے گا. آئینہ کونتا آپ کہاں تھے تو اس میں یہ لفظ استعمال ہی نہیں ہو وہ بھی بول سکتے مطلب تو وہ نکل جائے گا. اچھا اسی طریقے سے ایک اور لفظ ہے اب بولنا ہوگا میں غائب نہیں تھا ایسے بھی بول سکتے ما کنت غائبا مانے تو اس میں بھی نکل جائے گا. لیکن جو ہم لفظ پڑھ رہے ہیں وہ ہم نہیں نکل ہمیں ما کنت غائبا نہیں بولنا ہے ما غبت میں غائب نہیں تھا. اب کیا آپ غائب تھے حل غبت
मैं नहीं था गायब, कैसे बोलेंगे? मा गिब्तु, अना मा गिब्तु भी बोल सकते। अगर आपको बोलना होगा मैं गायब नहीं था तो क्या बोलेंगे? अगर आप चाहे ऐसे भी बोल मा कुन्तु गायबन, मैं गायब नहीं था, वो भी माने तो वही सही है। लेकिन यहाँ जो हमने पढ़ा वो अब वो लफ्ज़ यहाँ पर फिर इस्तेमाल नहीं होगा। ये आपने पढ़ा होगा जैसे बार बार आता है, जैसे सारल कितार, ट्रेन चली, सारा यसीर, वो भी इसी लफ्ज़ से। तो जरा इसको पढ़ो। सिरना, हम मस्जिद से मदरसे तक चले। हाँ, सिरना मिनल मस्जिद इलल मदरसती, हाँ, मैं घर से मस्जिद तक चला। मिनल बैति इलल मस्जिद या मिनल मस्जिद इलल बैत। अच्छा, उसके बाद एक और लफ्ज़ है जो बहुत इस्तेमाल होता है, जैसे आशा, बोलते हैं ना आइना तईशु, कहाँ रहते? तो आशा यईशु, जीना, जिंदगी गुजारना, रहना, बसना। देखिए आशा, जैसे मिसाल के तौर पर बोलना होगा, मैं आसार बोलता हूँ 40 साल कश्मीर में रहा। हाँ, इश्तु 40 सनतन फी कश्मीर। अब ऐसे दो लोगों तो दूसरी तरीके से इस्तेमाल होगा, जैसे मैं यहाँ बोलना चाहता हूँ मैं यूनिवर्सिटी में 5 साल रहा, 5 सनवात। कैसे बोलेंगे? मैं यूनिवर्सिटी में 5 साल रहा। अना इश्तु फिल जामियति 5 सनवातिन। आइश जो है ना वो किस से? इसी से बनेगा, वो बनेगा आइश, वो है इसम फाइल, जैसे काइल, काइल, इसी तरीके से आइश अला वज़्न फाइल, अला वज़्न काइल, अला वज़्न बाइल। अच्छा, जैसे अगर बोल आप कितने साल यूनिवर्सिटी में रहे? कम सनतन इश्ता फिल जामिया, कम सनतन इश्ता फिल जामिया। आप कितने साल मदीना मुनव्वरा में रहे? इश्ता, इश्ता बोलेंगे। बोला आप सब कितने साल मदीना मुनव्वरा में रहे? कम यौमन इश्तुम, यहाँ कम सनतन इश्तुम। जैसे उम्रा करने के लिए तो वहाँ मैंने 5 कितने दिन रहते हैं? 20 दिन। तो कम यौमन इश्ता फिल मदीनतिल मुनव्वरा, कितने दिन? क्या बोलेंगे? इश्तु 20 यौमन। वो तो कोई मुबारक, वो तो बरकत वाला ही होगा जो 20 साल मदीना मुनव्वरा में। अच्छा, एक और लफ्ज़ है इसी तरीके से, हाँ, तारा यतीरु, उड़ना, तारा, उड़ गए, त्वा से, बड़ी त्वा से, तारा, इसी से है ताइरुन, परिंदा, इसी से है ताइरतुन, उड़ने वाला हवाई जहाज। जहाज को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? एयरप्लेन। हाँ, तब बोलो जल्दी से। यक्फी। एक और लफ्ज़ वहोना कलिमतुल मस्जिद, ये साला यसीलु, मैंने बहना। एक है साला यसालु, पूछना, और साला यसीलु, इसके माने होता है बहना किसी चीज का।
أنت سلت أنت سلت أنتما سلتما أنتما سلتما أنتم سلتم أنتن سلتن أنا سلتم أنتم سلتم. वजन इसके दो ही है। अलबत्ता ऐसा नहीं है कि जब भी आप वाव देखोगे तो 99% ऐसा ही होगा, जब वाव होगा तो वो कुल तू या काला की तरह होगा, और जब या होगा तो वो किसके वजन पर आ जाएगा, बा की तरह। ऐसा 99% होगा। अलबत्ता कुछ ऐसे अल्फाज हैं जहां पर वाव है लेकिन वो बा की तरह आता है, इंशाल्लाह वो बताऊंगा। लेकिन जहां पर या है वो कुलता की तरह, वो इंशाल्लाह बाद में बताएंगे। इतना काफी है। तारा के माने क्या है? दारा मैंने घूमना, दारा तारा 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 मैंने उड़ना, और ये तो मैं ता से तारा नहीं वो तो कोई लफ्ज नहीं है। छोटी तार वो तो कोई लफ्ज नहीं है मेरे इल्म में, वो तो देखना पड़ेगा। वो तार है लेकिन वो कश्मीरी में तार है जो ऊपर से तार होती है। अगर वो तार आपको, और उर्दू में पहले जमाने में तार बोलते थे उसको, जो डाक होता था उसको तार बोलते थे। डाक वहाँ आता ना पार्सल, उसको डाक बोलते थे, और किताबों में लिखा होता था मैंने तार भेज दिया, आपको तार पहुंच गया, मैंने उसको तार लिखा, मैंने चलो यकफी आ गया।